আলহামদুলিল্লাহ আলহামদুলিল্লাহি রাব্বিল আলামিন ওয়াল আকিবাতু লিল মুত্তাকিন আসসালাতু ওয়াস সালামু আলা আফযালিল আমবিয়া ওয়াল মুরসালিন وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحبه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبي إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اونچی آواز نال درود پاک پڑھو الصلوۃ والسلام علی اللہ تعالیٰ دی حمد و ثنا تو بعد لامحدود درود پاک صاحب لولاک فخر موجودات باعث تخلیق کائنات جان کائنات بلکہ جان جہان کائنات سید الانبیاء شافی روض جزا مالک ہر دو سرا سرور انبیاء تاجدار ختم نبوت وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین دے مصداق تتمہ انبیاء سند الانبیاء خطیب الانبیاء امام الانبیاء مصدق الانبیاء بابا سیدہ فاطمۃ الزہرا برہان خدا حبیب کبریا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وصحابہ وبارکا وسلم دی بارگاہ عالیہ اچ درود و سلام دا نذرانہ عقیدت الفت و محبت پیش کرنے تو بعد صدر زی وقار مہمانان گرامی زی وقار علماء کرام نعت خوانان زہتی شام برادران اسلام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ الحمدللہ میری اور آپ احباب دی خوش نصیبی ہے کہ جامعہ مسجد حنفیہ غوثیہ دی اندر محفل پاک انعقاد پذیر ہے میں گناہگار اور آپ نیکوکار اللہ دے حضور حاضر ہاں اور کثیر علماء کرام دی سرپرستی وچ موجود ہاں فاضل محتشم نجم القرہ جناب قاری محمد سلیم عطاری صاحب قادری زیدہ مجدہو فاضل محتشم زینت العلماء حضرت علامہ مولانا جناب ریاض احمد صاحب اور حضرت علامہ مولانا قاری سجاد علی صاحب نقشبندی رضوی حضرت علامہ مولانا علامہ زاہد سیفی صاحب حضرت علامہ
गुलाम शब्बीर मुस्तफ़ाई साहेब नाज़िम आला जमात अहले सुन्नत कामों की और दीगर उलमाए किराम स्टेज पाक दी ज़ीनत ने अगर आप अहबाब की तबीयत नागवार ना गुजरे जड़े अहबाब बाहर तशरीफ फरमाओ ये तशरीफ़ अंदर लै आओ बड़ी जगह मौजूद है तुसी भी बैठे हो जी अंदर तशरीफ़ लै आओ अगर तकलीफ महसूस ना फरमाओ खुश तबी नाल अंदर तशरीफ़ लै आओ तो अंदर जगह मौजूद है इस वास्ते जड़ी चंद लम्हात गुफ्तगु होवे मैं गुनागार भी तुहाड़े पाक चेहरे की ज़ियारत का मौका हासिल करा तुसी अहबाबे मुहब्बत भी जड़ी गुफ्तगु करा उन्हों अपने सीने में जगह दियो साहिबो बहुत ज़्यादा कोई तवील खिताब करने का वक्त भी नहीं तुहाड़े कोल तो मौजूद है मैं अगे अलीपुर चट्ठे दे नाल मोलन के चट्ठे उस जगह पहुँचने दुआ करो अल्लाह वादा वफा करन दी तौफीक अता फरमाए जिस वेले अल्लामा रियाज़ अहमद साहेब ने हुक्म फरमाया तो मैं ना नहीं कर सकिया और फिर फरमान लगे कि राणा शहजाद अहमद साहेब और राणा अख्तर साहेब उन्हों का प्रोग्राम है तो और मैं भी जो गया तो सीधा इन्हों के घर वाली टुर गया और पर हुसैन वाली साइड से तो बाद फिर फोन जिस वेले मैं किया तो फिर मैं थोड़े पाक लोगों की ज़ियारत वास्ते इस जगह पर हाजिर हो गए हाँ तुम तवज्जो फरमाओगे तो काफ़ी चीज़ा मैं समझाने में कामयाब हो जाऊँगा दो उनवान मेरे जेरे नज़र ने उन्होंने ज़िमनो ज़ैल अंदर इंशाल्लाह मैं चंद गल्ला करनियाँ रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाया बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम या अय्युहल्लज़ीना आमनू एदो भी हौली बोल लवोगे मेरा फिर भी गुजारा हो जाएगा जिथे बाबे मेरे साथ दे लैन जवाना का तो अपना मिजाज है तो अपनी मौज नाल बैठे ने और मैं समझना हौली भी बोलोगे मदीने का ताजदार सुन लेगा उच्ची आवाज़ ना बोलोगे जामिया मस्जिद हनफिया गौसिया के दरों दीवार गवाह हो जाएंगे कि हजूर का जिक्र सुन के सुबहान अल्लाह कहन वाले मौजूद ने अल्लाह तुहानू सलामत रखे या अय्युहल्लज़ीना आमनू ए ईमान वालो मौला हुक्म दे अल्लाह खिताब कर रहे है नारे तकबीर उस्तादानू बिठा लो ना ओ मैनू दे दियो अच्छा अच्छा ठीक है इन पीछे ले आओ जी अल्हम्दुलिल्लाह उस्ताज़ मुकर्रम मुरब्बी मन मोहसिन मन उस्तादुल उलमा वल फुज़ला फाजल शहीद हजरत अल्लामा मौलाना पीर मुफ्ती मुहम्मद शाहबान कादरी साहेब जीदा मजदूहू आप तशरीफ फरमा होए खुश आमदीन जी आया नु मरहबा जिन्हों दियाँ मेहनत का समरा है तुसी देख रहे हो जितने भी उलामा इकराम तशरीफ फरमा ने सारे ही इन्हों के जोड़े उठाने वाले और इन्हों दियाँ मेहनत इन्हों दियाँ शफकत इन्हों दियाँ मुहब्बत बल्कि बैरूने मुल्क जाके भी किसी सवाल किया कितने पढ़ते रहे हो तो जिस वेले उस्तादा का नाम लिया तो उन्हें क्यों तो आप बड़े सादे जे बंदे ने यह बच्चा अगले दिन मैं ख्याली गया तो मैं क्या तीन तारीख का मैं टाइम जरा ना दे सकिया वो फिर कौन आए ने उन्हें क्या जी माशाल्लाह तुहाड़े उस्ताद आए ने मैं फिर तो माशाल्लाह नहीं लेते देला हो गया हाँ जी तवज्जो करे या अय्युहल्लज़ीना आमनू ए ईमान वालो
अल्लाह खिताब कर रहे है मुस्तफा दे गुलामा नाल। ऐ ईमान वालो, अल्लाह मुखातिब है, मुस्तफा दे गुलाम मुखातब ने। अल्लाह खिताब करने वाला है और जिदे नाल खिताब किया जा रहा है ये मुस्तफा दा कलमा पढ़ने वाला है। अल्लाह ने आख्या ए ईमान वालो, अच्छा चुप कर गए हो, मैं छोटी गल पे करना। चलो ऐ जड़े सियालवी बाबे ने चिश्ती बेजौके नहीं होंगे तो मैं इन्होंने मुखातब करके जुमला कह लगा। वो यारो ये कोई छोटी गल नहीं मैं करता पाया कि अल्लाह तेरे मेरे नाल खिताब कर रहा है। मैं तरला मारिया ए बार एक सूफी साहब बैठे ने, मैं आख्या अंदर आ जाओ, अपनी मौज के बंदे ने। इस वास्ते मैं आख्या कि जो मैं खिताब करा तो फिर मैं उन्होंने जियारत करा, वो खिताब सुनन, वो मुझ गुनागार वाल वेखन, आंखों आंखों में इशारे हो गए, तुम हमारे हम तुम्हारे हो गए। तो यारो हर एक्शन का रिएक्शन होंगे, जब मेरे वालों एक्शन चंगा हो रिएक्शन तुहाडे वालों भी चंगा होना चाहिए। मैं प्यार करना कि अल्लाह खिताब करता पिया तेरे मेरे नाल, ते मैं तेरे नाल खिताब करा ते मैं तेरी जियारत करना, तू खिताब सुने ते मुझ गुनागार नू तकना है। अल्लाह ने जदों मुस्तफा दे गुलामा नाल खिताब किया है ते किड्डी को नजरे रहमत नाल नबी दे गुलामा नू तकिया होएगा। अल्लाह खिताब कर रहा है ते नजरे रहमत नाल मुस्तफा दे गुलामा नू देख रहा है। कोई छोटी गल नहीं की, मैं बहुत वड्डी गल कर गया। मैं मिसाल दे के तेरे कलेजे विच बात नू फिट करना चाहना। शेख ने लिखिया है मजनू नू पता लगा लैला कुछ वंडदी है पई, कुछ तकसीम कर रही है, लैला कुछ वंड रही है, अता कर रही है। मजनू ने हाथ विच फड़िया कुछ कोल, कुछ कोल पकड़ के ना सूफी खाले सुल्तानी साहब ते लैन च लग गया, कतार च लग गया। हौले हौले मजनूवरां दी आ गई वारी, लैला दी नज़र सी इत्थे, इत्थों नज़र गई है उत्ते ते फिर कीती है थल्ले। कशकोल पकड़िया, पटक के मारिया जमीन ते, वो टुकड़े टुकड़े रेजा रेजा हो गया, ते मजनू रक्स नुमा हो गया। उन्हूं किसे आखिया उस तेनू दिता भी कुछ नहीं, कशकोल उस तेरा तोड़ दिता है, मिले तेनू कुछ नहीं, वो झोली तेरी खाली, कि तू रक्स नुमा हो गया। उस आख्या ये छड़ो, उन्हें मैनू दिता या नहीं दिता ये दसो, उन्हें मेरे वल वेखिया तो है ना, हाय हाय मर्जी है ना तेरी, उन्हें मेरे वल वेखिया तो है ना। है कोई छोटी गल है यारो, मेरा खुदा मुस्तफा दे गुलामा नल खिताब करे ते नजर रहमत नल तके, खुश होके कह लो सारे सुभान अल्लाह। एवें ने मिया साहब ने आखे या रहमत दा, रहमत दा दरिया कम बन जावे मेरा, पिछली रातें रहमत रब दे करे बुलंद आवाज़ा, बख्शिश मंगने वाले होता गे खुला गए تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا अल्लाह को डर जाओ, रब्बुल आलमीन अलहम्द दी हमजा तो लेके वन्ना आज़ी फील
تک پورا قرآن پڑھیے رب العالمین اگر نماز کا حکم دیتا ہے تو ایمان والے آنو زکات کا حکم دیتا ہے تو ایمان والے آنو حج کرنے کا حکم دیتا ہے تو صاحب استطاعت ایمان والے آنو رب العالمین اگر روزے رکھنے کا حکم دیتا ہے تو ایمان والے آنو اللہ قرآن بیان کر دے خالق کائنات کلام ربانی میں پڑھنا چاہنا توجہ کرو گے خدا دی قسم دلان دے دریچے مزید کھل جان گے محبت سماعت کرو گے او کلام جڑا نازل کرنے والا خدا ہے جدے دل تے او نازل ہوئے او محمد مصطفیٰ توجہ میرے ور رکھنے توجہ ہے جی اے جانے تو میں جانا کل بھی دنے راجکوٹ سی نا راجکوٹ سی کل دنے اور رات نو میں جانا سی وہ جنڈیالا شیر خان وہ جدوں سی پروگرام پڑھ کے فارغ ہوئے ہیں انہاں آخیا جی آ ڈبے نو باہر لانے چاہیے سن انہیں آخیا جی یہ لکھ لکھ دا جی انہاں آخیا دا کی فائدہ انہاں آخیا فائدہ ہے بھی آواز جنی بھی کھولی ہے چب دی نہیں یہ نہیں چبے گی ذرا تسی توجہ فرمایا جی محبت نہ کہہ لو سارے سبحان اللہ رب العالمین نے اعلان فرمایا قیم الصلاۃ وآت الزکاۃ فرمایا نماز قائم کرو سگ بے نصاب ہو کے زکات ادا کرو ورکعوا مع الراکعین فرمایا رکوع کرنے والیاں دے نال رکوع کرو فرمایا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون رب العالمين الآن فرما حج من استطاع إليه سبيلا فرمایا سنگ بے استطاعت پہ حج نو فرض کر دیتا گیا ہے فرمایا ایمان والیو تواڈے تے روزے فرض کر دیتے گئے نے جویں پچھلیاں قوماں تے فرض کیتے گئے نے لعلکم تتقون تاکہ تسی متقی ہو جاؤ پرہیزگار ہو جاؤ اللہ کو ڈرنے والے ہو جاؤ فرمایا لوگوں ایمان والے نماز قائم کرو سگ بے نصاب کے زکات ادا کرو ہاتھ جوڑ کے مرض گزارو یا مولا جڑا نماز پڑھے زکات دے حج کرے رب العالمین روزے رکھے ارکان اربعہ تے عمل کرنے والا ہو جائے رب العالمین انو عطا کی کرے گا فرمایا میرا وعدہ نماز پڑھو میں نمازیاں نو جنت دے دیا گا حج کرو فرمایا حاجیاں نو جنت دے دیا گا زکات ادا کرو فرمایا میں جنت دے دیا گا فرمایا نماز پڑھنے والے رکوع کرنے والے سجدے کرنے والے جنت دے دیا گا ہاتھ جوڑ کے مرض گزارو یا مولا اتقوا اللہ بھی حکم تیرے اگر کوئی بندہ تیرے کول ڈر کے مر جائے پھر کی عطا کرنے فرمایا نماز روزہ حج زکات ادا کرو جنت دے آئے گا فرمایا میرے کول ڈر کے مر جاؤ والی من خوف مقام ربی جنت نماز روزہ حج زکات ادا کرو فرمایا جنت ایک دلنا فرمایا جدو میرے کل ڈر کے مر جاؤ گے اللہ کو ڈر کے مرنا تواڈا کم ہے پھر دو دو جنتا دینا میرا کم ہے اللہ ماشاءاللہ
یا غوث اعظم دستگیر ناب محترم المقام ہمایوں قادری صاحب تشریف لے آئے نے اللہ پاک انہاں دا آنا ساڈے سارے لئی مبارک فرمائے بسم اللہ اچھا جی میں کرنا جی ہالے تے میں موڈ پیا بنانا اگلے دیہڑے ایک مدرسے دا افتتاح سی اوتھے میرا بیان رکھیا تے استاداں نوں نہ بٹھا لیا وہ میں پھر جیون شروع آیا نا اصول بیان کرن وہ بندے آتے نہیں ایک واقعہ بھی نہیں جی پڑھیا تو میں کہ تہانوں کہ نہیں آخیا سی استاداں نوں لے آ کے باؤ ہوں میں تو انجی تقریر کرنی نا شعر پڑھ لینا میں پہلو پڑھیا تو مینوں آؤں بھی ہیں تو بل بھی مینوں ہے بے سورا بھی ایڈا کوئی نہیں قرآن سن کے جڑا بندہ بے ذوقہ رہے وہ اندروں بے ذوقہ ہوں جی سنی تو یا قرآن پڑھے گا یا مصطفیٰ دا فرمان پڑھے گا سنی ماما دے پتر بولن سبحان اللہ رب العالمین نے اعلان فرمایا قیم الصلاۃ و ایتوا الزکاۃ و رکعوا مع الراکعین الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون فرمایا ایمان والے رکھو روزے مولا دے گا کی فرمایا دے دیا گا جنت حج کرو مولا کی دے گا فرمایا قبول کر لیا تو دے دیا گا جنت زکات دیو مولا صاحب نصاب ہو کے زکات دے دیے تو کی دیویں گا فرمایا جنت دے دیاں گا مولا جی کوئی تیرے کو ڈر کے مر جائے نالے تواڈے ڈر نہیں تے خدا دی قسم شک کی کوئی نہیں تسی تے اینے ترٹھے بیٹھے ہو تواڈے کولوں تے سبحان اللہ نہیں صحیح پہ نکلدی میں تے تواڈا گواہ ہاں خدا دی قسم میں شاہد بیٹھا جے تسی ڈرے بیٹھے ہو ہاں تہانوں تے اللہ دے فضل دو جنتاں کھڑیاں ہی نے نا رانا شہباز صاحب ماشاءاللہ دو جنتاں لینی ہیں جڑا ایتھے ہتھ بند ہے وہ بھی اندر ڈر کے مر جاؤ قرآن دا فیصلہ دو جنتاں لب جان گیا جڑا ایتھے ہتھ بند ہے وہ بھی اندر ڈر کے مر جاؤ تو مرن تو بعد جنتاں کنیاں جڑے بالکل ہی چھڈ دین دے وہ بھی آدھے نے ڈر جاؤ ڈر کے مر جاؤ تو دو جنتاں مولا جڑا میلاد منائے لیلۃ البرات تے بھی جاگے تے لیلۃ القدر تے بھی جاگے معراج بھی منائے تے میلاد بھی منائے غوث دی یارویں بھی پکائے مصطفیٰ دی بارہویں بھی منائے تے رب العالمین او وی اعلان پہ کر دے نے دو جنتاں تے جڑے انکار کر دے نے ولیاں دا او وی آندے نے دو جنتاں مولا اسی ممتاز کیویں ہوواں گے یارو فرق کیویں پیدا ہوئے گا دو جنتاں لینیاں تے مرن تو بعد دو جنتاں لبن گئیاں جدا بھی مر جائے وہ آخے گا وہ لب گئیاں نے یارو زید عمر بکر دا مر جائے وہ بھی آخے دو جنتاں ساڈے لوں کوئی دنیا ٹر جائے اسی بھی آخے لب گئیاں جے میں کہ مولا مرن تو بعد تو بھی دعوے دار نے اگرچہ حق بجانب نہیں اسی الحمدللہ دعوے دار ہاں تے حق بجانب بھی ہاں مرن تو بعد تے دو جنتاں لبنیاں نے تے جے اساں دنیا وچ لینیاں ہون تو جنتاں بھی دو ہی لینی ہوں فرمایا پھر تو دربار تے آنا پینا ہے کتنے آنا پینا ہے دربار تے خدا دی قسم جڑے مسکرا کے سبحان اللہ پہ بول دیو میری دعا ہے رب العالمین جدو اسی دنیا تو ٹر جائیے ساڈا کوئی چہرہ ویکھے تے پھر بھی اسی مسکراندے ہی ہوئیے اللہ اکبر دو جنتاں لینیاں استاداں دے جوڑیاں دا سہارا لے کے حضرت قرآن تے حضرت حدیث جملہ عرض کرنا چاہنا میرے نبی دے دیوانیوں دو جنتاں لب جانیاں نے پر دربار تے جانا بولو دربار تے جانا پینا ہے اچھا جیڑا داتا دربار نہیں پیا جاندا ایک جلسہ سی تے وہ جنابے والا سانو بڑی مشقت اٹھانی پئی اسا رنگ روڈ تو پڑا بیدیاں جانا سی تے کئی بندے جو تو اس جلسے تو فارغ ہوئے نا بلے والے آندے سی وہ جدو فارغ ہوئے تو انہیں آخیا چلیے داتا صاحب انہیں آخیا ہوں بریانی نہیں کھا لئی اٹھن جو گئی نہیں میں کہ خدا دی قسم داتا زور دا لنگر کھا دا ہوں تے طاقت زیادہ آ جانی سی
ਹੁਣ ਆਖਿਆ ਇੱਥੋਂ ਤੱਕ ਲੈ ਆਇਓ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਦੋ ਕਦਮ ਨੇ ਅੱਗੇ ਚੱਲੇ ਉਹਨਾਂ ਆਖਿਆ ਜਾਣਾ ਜੇ ਤਾਂ ਟੁਰ ਚੱਲੋ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਉੱਥੇ ਉੱਟਾ ਸਟਾਰਟ ਕਰਕੇ ਤਾਂ ਲੈ ਚੱਲੇ ਜੇ। ਉਹ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦੇ ਦੀਵਾਨਿਓ, ਜਿਹੜਾ ਦਾਤਾ ਦੇ ਦਰਬਾਰ 'ਤੇ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ ਪਿਆ ਉਹ ਆਕਾ ਦੇ ਦਰਬਾਰ 'ਤੇ ਟੁਰ ਜਾਏਗਾ ਨਹੀਂ ਜਾਏਗਾ। ਜੀਓ ਬਜ਼ੁਰਗ, ਸਲਾਮਤ ਰਹੋ। ਇਹ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਨੇ ਮੋਹਰ ਲਾ ਦਿੱਤੀ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਆਖਿਆ ਨਹੀਂ ਜਾਏਗਾ ਯਾਰੋ, ਦਰਬਾਰ 'ਤੇ ਜਾਣਾ ਪੈਣਾ, ਦਰਬਾਰ 'ਤੇ ਜਾਣਾ ਅਤੇ ਜਨਤਾ ਦੋ ਲੱਭ ਜਾਣੀ ਨੇ। ਪਹਿਲੇ ਕੁਰਾਨ ਸੁਣੋ, ਫਿਰ ਮੇਰੇ ਮੁਸਤਫਾ ਦਾ ਫਰਮਾਨ ਸੁਣੋ। قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد بسم الله الرحمن الرحيم ولو أنهم ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفروا لهم الرسول لوجدوا الله ਜ਼ੁਲਮ ਕਰ ਲਓ ਫਿਰ ਆ ਜਾਓ ਮੇਰੇ ਯਾਰ ਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ, ਆ ਜਾਓ ਮੁਸਤਫਾ ਦੇ ਮੈਦਾਨ ਤੇ। ਰਾਣਾ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦ ਸਾਹਿਬ ਜਦੋਂ ਮਦੀਨੇ ਜਾਵੀਏ ਖੁਦਾ ਦੀ ਕਸਮ ਚਾਲੀ ਨਿਰਾਲੀ ਹੁੰਦੀ ਏ, ਅੰਦਾਜ਼ ਹੀ ਨਿਰਾਲਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਬਲਕੇ ਬੰਦਾ ਪਾਸਪੋਰਟ ਜਮ੍ਹਾਂ ਕਰਵਾ ਲਏ ਉਹਦੀ ਟੋਰ ਵੇਖ ਕੇ ਸੱਜਣ ਬੇਲੀ ਪੁੱਛ ਦੇਣੇ, ਖੈਰ ਹੈ ਤੇਰੀ ਟੋਰ ਬੜੀ ਬਦਲੀ ਹੋਈ ਏ। ਆਂਦਾ ਭਾਈਆ ਮਦੀਨੇ ਚੱਲਿਆ, ਰਾਣਾ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦ ਸਾਹਿਬ ਤੇ ਹਾਲ ਵਿੱਚ ਹੀ ਹੋ ਕੇ ਆਏ ਨੇ। ਅਗਰ ਸਿੱਧਾ ਮੱਕੇ ਜਾਣਾ ਹੋਵੇ ਤੇ ਜਿਸ ਸੁਬਾ ਸੁਬਾ ਮਦੀਨੇ ਦੀ ਸਵਾਰੀ ਵਿੱਚ ਬਹਿਣਾ ਹੋਵੇ, ਜਿਹੜਾ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਜਾਏ ਉਹ ਨਾਲ ਦੇ ਨੂੰ ਆਉਂਦਾ, ਹਾਜੀ ਜੀ ਕਦੀ ਅੱਗੇ ਵੀ ਆਏ ਹੋ? ਕਹਿੰਦਾ ਬੜੀ ਵਾਰੀ ਆਇਆ। ਨਾਲ ਦਾ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਤਾਂ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਆਇਆ। ਜਦੋਂ ਨਬੀ ਦਾ ਰੋਜ਼ਾ ਨਜ਼ਰ ਆਏ ਮੈਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਦੱਸਿਆ ਜੇ, ਜਦੋਂ ਮਸਜਿਦ ਨਬੀ ਦੇ ਮਿਹਨਾਰ ਨਜ਼ਰ ਆਉਣ ਮੈਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਦੱਸਿਆ ਜੇ, ਦਿਲ 'ਤੇ ਹੱਥ ਰੱਖ ਕੇ ਬਾਊ ਦੇ ਫਕੀਰ ਦੀ ਗੱਲ ਸੁਣਿਆ ਜੇ। ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦੇ ਦੀਵਾਨੇ ਹੋ, ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਸਵਾਰੀ ਤੇ ਬਹਿ ਜਾਈਦਾ ਏ, ਅੱਗੇ ਲਿਖਿਆ ਮਿਲਦੇ ਮਦੀਨਾ 9 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਲੈ ਗਏ, ਮਦੀਨਾ 9 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਲੈ ਗਏ, ਲਿਖਿਆ ਮਿਲਦਾ 40 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਮਦੀਨਾ ਲੈ ਗਏ, 12 ਕਿਲੋਮੀਟਰ 12ਵੀਂ ਵਾਲੇ ਦਾ ਸਦਕਾ ਮਦੀਨਾ ਰਹਿ ਗਏ, ਜਦੋਂ ਲਿਖਿਆ ਮਿਲਦਾ 5 ਤਨਪਾਕ ਦਾ ਸਦਕਾ 5 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਮਦੀਨਾ ਰਹਿ ਗਏ। ਇੰਝ ਕਰਕੇ ਸਵਾਰੀ ਜਾਂਦੀ ਏ, ਫਿਰ ਜਦੋਂ ਇੰਝ ਕਰਕੇ ਨੀਵੀਂ ਹੁੰਦੀ ਏ, ਦੂਰੋਂ ਮਸਜਿਦ ਨਬੀ ਦੇ ਮੀਨਾਰ ਨਜ਼ਰ ਆਉਣ ਲੈਣੇ, ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਨੀਵੀਂ ਪਾ ਕੇ ਦਰੋਦ ਪੜਦਾ ਹੋਣਾ ਉਹਦੇ ਮੋਢੇ 'ਤੇ ਹੱਥ ਰੱਖ ਕੇ ਨਾਲ ਦਾ ਆਉਂਦਾ, ਉਹ ਵੇਖ ਲੈ ਮੁਸਤਫਾ ਦੇ ਮਦੀਨੇ ਆ ਗਿਆ, ਆਵੇ ਮਸਜਿਦ ਨਬੀ ਦੇ ਮੀਨਾਰ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੇ ਨੇ। ਉਹ ਜਦੋਂ ਨਿਕਲ ਕੇ ਪਰਦਾ ਪਰੇ ਕਰਕੇ ਸੋਫੀ ਖਲ ਸੁਲਤਾਨੀ ਸਾਹਿਬ ਵੇਲਦਾ ਤੇ ਵੇਖ ਕੇ ਰੋਂਦਾ, ਜਬ ਮਸਜਿਦ ਨਬੀ ਕੇ ਮੀਨਾਰ ਨਜ਼ਰ ਆਏ, ਜਬ ਮਸਜਿਦ ਨਬਵੀ ਕੇ ਮੀਨਾਰ ਨਜ਼ਰ ਆਏ, ਜਬ ਮਸਜਿਦ ਨਬਵੀ ਕੇ ਮੀਨਾਰ ਨਜ਼ਰ ਆਏ। ਅੱਲਾਹ ਕੀ ਰਹਿਮਤ ਕੇ ਆਸਾਰ ਨਜ਼ਰ ਆਏ। ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਜਵਾਨਾਂ ਦੀਆਂ ਪਿਛਾਨੀਆਂ ਚੁੰਮ ਲਵਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਮਦੀਨੇ ਚੋਂ ਦੁਦਾਈ ਵਿੱਚ ਆਂਸੂ ਆ ਗਏ ਨੇ। ਜਬ ਮਸਜਿਦ ਨਬਵੀ ਕੇ ਮੀਨਾਰ ਨਜ਼ਰ ਆਏ, ਜਬ ਮਸਜਿਦ ਨਬਵੀ
अल्लाह की रहमत के आसार ना सोन अपने कपड़िया नाल साफ ना करो अपने चेहरिया से मल लाओ माशर दे मैदान च ज्यादा है वजो चमकणगे जिन्हां दियां अखां दा वजो हो गए अपने चेहरे ते आंसू मल लाओ माशर दे मैदान तेरा मेरा मुखड़ा दसेगा नबी दे याद विच रोण वाले नबी दे गुलाम आ गए ने जब मस्जिद नबी के मेनार खुदा दी कसम बुजुर्गो आंसू दाया नहीं जाने मेरे नबी दे दीवाने यादे मदीना विच रोन वाले हो गमे मुस्तफा विच आंसू बहान वाले हो जदो कोई मदीने जांदे ओनू रुखसत करन लगिया मैं वेखे चिट्टी दड़ी वाले बाबे भी रो पैंदे ने ते रो के कहंदे ने पुत्तरा तू ते चले साडे लई भी दुआ कर दे अल्लाह साडा भी फेरा पवा देवे साडा भी मदीने चक्कर लग जाए जब मस्जिद मीनार नजरिया अल्लाह की रहमती के अनवार नजर आए फिर जदों बंदा मदीने अपड़ जान ले पुछ लो राणा साहब नू मैं गुनागार भी गया पहली मरतबा जदों 2008 च गया ऐसों भी खालिद सुल्तानी साहब मेरे नाल उस वेले असा बेलिया नू आखिया समान तुसी रख लो असा जल्दी नाल नबी दी बारगाह विच जाने मेरे बाबा जी हुजूर मुरब्बी व मुहसिनी व मुर्शिदी व अबी सुल्तान उल वाइदीन जिन्हां दे जूते उठाण वाले भी खतीब बन गए हजरत अल्लामा अलहाज पीर मुहम्मद मुश्ताक अहमद सुल्तानी हाफिज़हुल्लाह ताला आपने फरमाया पुत्रा जदों मदीने जाए पहलो दारा पाक दे मिजार ते जाए उत्थे हाजरी दे के फिर हुज़ूर दी बारगाह विच जाए ते जाके आखी कमले वाले सिफारिश लेके आया साडी हाजरी नू कबूल कर लाओ साडा आउना कबूल कर लाओ मैं क्या अबू जी जदों मदीने जावा मंगा की फरमाया जदों जावे आजे मदीने मुस्तफा दा दीदार मंगे आजे दिल याद लई बनाया है तारीफ लई अखियां बनाया सोने दे दीदा रेवास्ते अखियां बनाया सोने दे दीदार वास्ते जिस वेले जाई दे सलाम करना उच्चा सा भी नहीं लिया इथे आवाज बुलंद हुई अमल जाया हो जाएंगे जेने वेले दीवाने जान लेन हाथ बन्ने उल लेन नीवी पा के हुजूर दी बार गए कम अज कम 313 वारी चलदियां चलदियां दरोद पढ़ लेन निस्बते बदर दे नाल दरोद पढ़दियां पढ़दियां जदों हुजूर दी बार गए सलाम पेश कर दे हया नाल नजरां भी नहीं चुकदे कमली वाले आ केड़ी नजर तेरियां जालियां वल टकाईए
क्योंकि खुदा दी कसम अखा किसे दुनियादार वास्ते नहीं मदनी ताजदार वास्ते ने। जदों सलाम करके बाहर निकली दे सामने जन्नतुल बकी नजारा आ जन्नतुल बकी ऐसा कब्रस्तान जड़ा जन्नत जन्नतुल बकी भी जन्नत। जदों बंदा मदीने अपड़ जाए एक जन्नत नजर आ गई फिर जदों बंदा रियाजुल जन्नत वाला आ मेरे नबी दा फरमाने दी शान फरमाया कौल कौल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि وَالِهِ وَسَلَّمَ مَا بَيْنَ بَيْتِي وَمِنْبَرِي رَوْضَةٌ مِنْ رِيَاضِ الْجَنَّةِ رمایا لینیا نے جنتاں تے آجو مدینے آجو مدینے خدا دی قسم چٹیاں دڑیاں لے بابے بیٹھے हज दे अयाम कुरे निकल आए ने ना तो बिल्कुल हज वास्ते तैयारियां बंदे करते हैं। कोई साढ़े को आके कहते हज का तरीका सानू सिखाओ रमजान तो बाद चले जाने खुदा की कसम चिट्टी दड़ी वाले बाबियां नू पुछो ना गले में हार पाए उन्हें तो हज वास्ते तुरे हो तो पुछिए किधर चले कहते ने मदीने चले मदीने चले इन्हें पुछो तवाफे काबा तो होना मक्का दे अंदर हतीमे काबा मक्का दे अंदर रुकने यमानी तो रुकने इराकी तो रुकने शामी मक्का दे अंदर मकामे इब्राहिम मक्का दे अंदर सफा ते मरवा दियां पहाड़ियां मक्का दे अंदर मिना मुज़दलिफा इरफात उत्थे ते तुसी आंदे हो मदीने चलने आ हज ते मक्के होना है ते फिर बाबे हुंदे ने ना जिहड़ियां गल्लां किताबां विचों ना लभण इन्हां बाबियां दियां बातां विचों लभदियां ते बाबे बड़े आराम नाल फरमांदे ने ओ बच्चिओ हज मक्के ही होना है कबूलियत दी मोर जाके मुस्तफा दे मदीने लगनी है कबूलियत दी मोर जाके मुस्तफा दे मदीने लगनी है साहिबो रियाजुल जन्नत हुण जो गैदरिंग होंदी है क्राउड होंदा रश होंदा फिर कनात लगी है तो वारो वारी अंदर दाखिल कर दें फिर जो एक बार दाखिल हो जाए वो दिल करदा मैं सौ को नफल पढ़ के बाद बाद ही निकला तो जड़ा अंदर वड़ जाता है वो जनाबे वाला उत्थे ज़्यादा देर बहने की कोशिश करता है। तो जिस वेले पहली मरतबा गया रमज़ान सी तो वह रमज़ान दे माहे मुकद्दस अंदर जदों असीं अंदर दाखिल होण लगे हाँ तो कनात परां हुई तो कई बंदे आखन जी जल्दी नाल गुजरो जी मेरे ज़हन च ख्याल आ गया मैं कदी पैर अगे कीता है तो कदी पिछे कदी अगे तो कदी पिछे सूफी खाला सुल्तानी साहब बैठे उन्होंने बाबा जी की पे कर दे अगर रश बड़ा तो जगह मिले तो चलिए अंदर मैं ख्या यार मेरे जहन च ख्याल आ गया वो केड़ा जी मैं ख्या यार लोगों ने नबी नु मुख्तार नबी नहीं मनिया इत्थे मुस्तफा दे नौकर इन्ना इख्तियार रखते ने चांद ते जन्नत दे विच रहन चांद ते जन्नत चो बाहर रहन मैं ख्या जिन्ना गुलाम जिदे गुलाम इन्ने पावर वाले ने फिर इन्हों गुलामा दा आका नबिया दा इमाम आप किन्नी पावर वाला होगा आप कितनी पावर वाला होवेगा साहिबो ये भी जन्नत है। वो साढ़े नाल सुफ रहे थे एक मौलवी साहब बहिंदे सन इंडिया दे मौलवी हारून रशीद साहब वो असी आपस में गल पे करिए तो वो फरमाने के बेटे आप उम्र में मुझसे छोटे हैं मेरी सफेद रीश है अगर आप मुझे इजाज़त दे तो मैं कोई बात करूँ असर्ज के जनाब करें बात कहने लगे आप ये फरमा रहे हैं कि रियाजुल जन्नत भी जन्नत जन्नतुल बकी भी जन्नत अगर आप मुझसे पूछें तो मदीने को जिस तरफ से देखें मदीना सारा ही जन्नत है मदीना सारा ही तेरी जालियों के नीचे तेरी रहमतों के साहा तेरी जालियों के नीचे तेरी अच्छा जिथे बाबिया ने हाथ चुकले ने जवाना दे दौक दालम की होवेगा बुजुर्ग अपनी मर्जी नाल जड़े हाथ बुलंद कर रहे ने तुहाडी माओ जे जवान जड़े वो हाथ बुलंद करके पढ़नगे तेरी जालियों के नीचे तेरी रहमतों के साए जिसे देखनी हो जलत वो मदीने
देखे आए तेरी जालियों के नीचे तेरी रहमत के साथ राणा साहब कहते जिसे लेनी हो जन्नत तेरी जालियों के नीचे तेरी रहमत आए जिसे मांगनी हो जात जिसे लेनी हो जात वो मदीना दे के नीचे तेरी रहमत जन्नतुल बकी भी जन्नत रियाजुल जन्नत भी जन्नत। आला हजरत ने आख्या सी नगद मिले जो मुद्दा वादे पे दिल लगाए कौन। बैतुल्ला शरीफ हाजिर हो, बैतुल्ला शरीफ की जियारत करें, पिछले गुनाह सारे मुआफ, खौफे खुदा में मरे डरने के बाद दो जन्नतें। अच्छा डर के मरे, मरने के बाद दो जन्नतें। मेरे नबी के दरबार पे आओ, इश्क का शहीद हो जाओ, इश्क के रसूल में कदम रखो मदीना पाक में। कसम है रब्बे जुल जलाल की, मेरे नबी वादा नहीं करते, नगद नगद सौदा है। नगद मिले जो मुद्दा वादे पे दिल लगाए कौन। वाह बरेली दे बाबे कमाल कर दीती। फरमाया उठे ते वादा है ना कि खौफे खुदा विच मरे ते मरण तो बाद दो लभण गईयां। फरमाया मुस्तफा दे वेड़े वड़ जाओ या ती विच दो लभ जाण गईयां। आउन किबला तुहाडी गल आ गई, बस मैं जल्दी नाल ये उठे खलो रही है। मैं उदों दा वेना पिया, मैं ख्याली पौने दस ही होए ने। मैंने भी ठीक हो मोहब्बत ना बोलो सुभान अल्लाह। अल्लाह हो गनी, अल्लाह हो गनी। हजरत मोहतरम अल्लाह अल्लाह दो जनता लबन गई नबी पाक दे मदीने आ जाओ। किनिया दो हयाते भी दो मरण तो बाद चो यार प्यार करने वाले चार ते खरिया ने इत्तकुल्ला डर जाओ कि ना डरिए हक तुकात ही इन्ना डरो डरन दा हक ही अदा कर दियो, डरने दा हक ही अदा कर दियो। फिर जेड़ा खौफे खुदा विच आंसू बहाए, खुदा दी कसम जिवें बुजुर्ग बच्चे जवान आंसू बहा रहे सन, ये आंसू जाया नहीं जाने। मेरे मुस्तफा करीम अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया एक शख्स दे नामा या माल नू तोलिया जाएगा, और जिस वेले तोलिया जाएगा उहदे नामा या माल च नेकियां घट जाणगियां बदियां वध जाणगियां। फरिश्ते ले जांदे होणगे जहन्नम वल, मेरे मुस्तफा फरमानगे ठहर जाओ। फरिश्ते ओ जानदे नहीं गुलाम किदा है, जानदे नहीं नौकर किदा। रब फरमाएगा अतीउ मुहम्मदा, ऐ फरिश्ते ओ मेरे मुस्तफा दी अतात करो, जिवें मेरा महबूब कह रहा उंजे ही करो। मेरे हजूर फरमानगे चलो वापस चलो, दोबारा तोलिया जे ऐ मेरे सामने। अच्छा ऐ मेरे बद्दे हाथ ने, मेरे उस्ताद तशरीफ फरमाने ना अगर किसी मामलात कोई मिस्टेक हो जाए ना बाहर अंदर कोई आखे ना दसीए तुहाडे उस्ताद नूं असीं ने जो आखना जिन्ना वो इत्थे ही वो सानू इत्थे ही कह लो। जिहड़ी सजा जजा है ना उहदा मामला इत्थे ही कर लो, उस्तादां नाल गल ना करिया जे। पुत्र होवे प्यो दा अदब करने वाला ते उहनूं आखीए दसीए तेरे अबू जी नूं, वो आखेगा जो आखना मैनू इत्थे कह लो। अब्बा जी ने मेरी शिकायत ना लगाया जो मुरीद होवे बा अदब, पीर होवे सुनतां दा पैकर,
तो उन्होंने आख्या जाए लाइए तेरी शिकायत तेरे पीरां नूं, वो अगों आखेगा नहीं जो कुछ कहना जे मैनूं इत्थे कह लो हुण मेरा राज आउट करोगे जाके पीरां अगे, जदों दोबारा तकड़ा तोल होण दी वारी आएगी ना तो रो पएगा। है तो पता है मेरे मुस्तफा नूं जो कुछ कीता है सरदार, पता है सारियां कीतियां दा, ये जिहड़ा पता तो है लेकिन फिर भी हाथ जोड़ के कहेगा हुण मेरे नामा अमाल मुस्तफा दे सामने खोले जाणगे ते कप कपी तारीए सुनिया तेरे अगे नामा अमाल खोले जाणगे। जदों दोबारा तकड़ा तौल होवेगा ना नेकियां फिर कट जाणगियां, बदियां फिर वध जाणगियां, ओहदियां अखां विचों अथरू डिग पैणगे। रो के कहेगा आका अल्लाह आदल है ना जी, उहने अदल दे तकाजे दे मुताबक मैनू जहन्नम दित्ती, अदल करे ते थर थर कंबन, उच्चियां शानां वाले फजल करे ते बख्शे जावन, मैं जे मुंह काले रोएगा। अल्लाह ने अदल कीता, नेकियां मेरियां घट गईयां ते बदियां वध गईयां, ते अल्लाह जहन्नम विच पिया धकेल, लै जो इहनूं जहन्नम वल। मेरे मुस्तफा अली सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे दीवाने हो, हुजूर एक पानी दा कतरा ओहदे नेकियां वाले पल्ले विच पाणगे, नेकियां वाला पल्ला राणा शहजाद सब पारा हो जाएगा। रब फरमाएगा फरिश्ते लै जो इहनूं मुस्तफा दा सदका जन्नत च। वो मुस्कुरा के कहेगा कमली वाले बड़ा गुनाहगार सा, सियाकार सा, बदकार सा, बदामाल सा, ऐ केड़ा पानी दा कतरा डाले अज नेकियां वाला पल्ला भारा हो गया। फिर मैं बड़ा गुनाहगार से ते जो गुनाह करता रहा ते नुकरे लग के रो के आंदा नहीं रहा मौला मैनू माफ कर दे, नुकरे लग के रो के आंदा नहीं रहा मेरे मौला करम हो करम, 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 कबूल हो जानी है किन्ने हौका भरना ते अल्लाह ने करम कर देना है मिलके। मेरे मौला करम हो करम, मेरे मौला करम हो करम, मौला कर मेरे मौला कर वो कर, तुझसे फरियाद कर ते हैं हम मेरे मौला मेरे मौला, आँखों मेरे मौला करम हो करम, मेरे मौला करम हो करम, मेरे मुस्तफा अली सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे दीवाने ओ गुनाहगार सयाकार, हुक्म हो जाएगा इनू जहन्नम विच ले जाओ, ओदी पलक दे खवाल अल्लाह दी बारगाह विच कहेगा मौला मैनू बोलन दी ताकत दे दे, कुल्ली कायनात नूं गोई देण वाले आ मैनू बोलने दी ताकत दे दे,
अल्लाह बोलन दी ताकत अता फरमाएगा। जड़ा एक वाल ए कवेगा मौला मन आए गुनागार या मैनू वेदे नालो अलैदा कर ले या जे मैनू नाल रखने फिर इनू जहन्नम विच ना फेंके। मौला मैं गवावा इन्हें गुनाह किया जद रोया मेरे नाल दे आंसुआं दा कतरा मस कर गया। मेरे मुस्तफा ने फरमाया एक वाल दी गवाही लेके खालको नू जहन्नम तो आजादी दे देवेगा। अल्लाह दी कसम जे वाल दी गवाही होवे जहन्नम तो आजादी मिलदी है ते जिदे पिछे आमिना दे लाल दी गवाही होवे फिर क्यों ना आखा सरवर कहो के मालिको मौला कहो तुझे सरवर सरवर कहो के मालिको शेर मकबूल बारिगाह है मुस्तफा है ये कबूल ही कबूल है। मिल के पढ़ोगे सारियां दी हाजरी हो जाएगी। सलामी पाई खास तौर से असी सारे बरेली दे बाबे नु मनन आले हां तुहानू ते बिलखुसूस निस्बत हासिल है ना तुसी रजवी हो। मिल के सरवर कहो के मालिको मौला सलामत रहो। बाबियां दी दाद मेरे पिछे ते इमदाद खुदा दी कसम मदीने दे ताजदार दी है। इत्थे गल मैं मुकम्मल कर देनी है। घड़ी मेरी नज़र थले आ गई है ते मेरा दिल करदा मैं जल्दी नाल जिहड़ियां गल्लां कीतियां ने उहनां दा मां खुद पेश कर दियां। ते पहली जिहड़ी गल है उत्थे तौबा हो जाए ते आउण वाले वक्त च दुआ मंग लई है मौला सानू नेक अमाल दी तौफीक अता कर दे। आखो सरवर कहो के मालिको मौला तुझे सरवर कहो के मालिको मौला तुझे सरवर कहो के
یا غوث اعظم دستگیر، حضرات محترم، تقریر میری مکمل ہو گئی۔ اے میرا پیغام ہے، کوئی بندہ ضائع نہ کرے۔ صاحبو، جڑا دنیا تے آیا ہے نا، انہیں جانا ضرور ہے۔ الحمدللہ، نمازاں اسی پڑھنے ہیں، روزے اسی رکھنے ہیں، حج اسی اللہ استطاعت دے وے تے کیتا ہے تے کرنے بھی ہیں، اور زکات اسی ادا کرنے ہیں، لیکن سانو مان اپنی نمازاں تے نہیں۔ ہاں جی، سلامت رہو، سلامت رہو صوفی صاحب، اللہ تمہیں سلامت رکھے۔ سانو مان نماز تے نہیں، روزے تے، حج تے، زکات تے نہیں، سانو مان آمینہ دے لال تے وے۔ ساڈے وارث مصطفیٰ نے کیوں میں آنا پیا، سانو مان نمازاں تے نہیں۔ بڑے نمازی ردے جان گے، بڑے حاجی دھتکارے جان گے، بڑے جہاد کرنے والے جہنم میں چلے جان گے، بڑے واعظ کرنے والے انہاں دی زباناں کینچی نال کٹیاں جان گیاں۔ خدا دی قسمیں، بچنا انہوں میں جڑا مصطفیٰ دی رحمت دی چادر تھلے ہویا۔ اور بہت سان چ لکھیا استاد تشریف فرمانے، شیخ سعدی شرازی رحمت اللہ علیہ نے لکھیا ہے کہ بگیاڑ وہ بکری دے مگر لگ گیا، تو بکری اگے گیا تو بگیاڑ پیچھے پیچھے، بکری بڑی سپیٹ نل تو بگیاڑ دے نلو بھی زیادہ سپیٹ نل پیچھے پیچھے اگے دل دل آ گئی۔ بکری نے آکھا جے میں کھلوتی نا تو انہیں کھا جانا ہے، تو جے چھال مارا تو اگے پھنس جائیں گی، بریک نہ مار سکی، ماری چھال تو دل دل دے وچ۔ پچھوں بگیاڑ دے نلو بھی زیادہ سپیٹ پہ آؤں سی، انہیں چھال ماری وہ دس قدم اگے جا ڈگ گیا تو پھنس گیا۔ بکری نالے روے تے او دے ول ویکھے تے شیخ آندے نے او بگیاڑ بھی روے، تے بکڑی جدوں روے نہ روندیا روندیا بگیاڑ ول ویکھے تے پھر ہسے۔ ہائے ہائے ہائے، شیخ فرماندے نے جدوں ویکھیا نا تے بکری ہسدی ہے پئی تے بگیاڑ آندا بکری اے پھس میں وی گیا تے پھس تو وی گئی ہے، پتہ نہیں بچنا میں وی ہے کہ نہیں، تے تو وی بچنا ہے کہ نہیں، تے روندی تے سمجھ آوندی ہے، تیرے ہسنے دی سمجھ نہیں پئی آوندی۔ اس آخیا گل سن بگیاڑا، میرا تو کوئی والی وارث ہے، ہائے ہائے میرا تو کوئی والی وارث ہے، جدو رات نو جڑا میرا مالک ہے وہ واڑا ویکھے گا تو دھیان کرے گا کہ وہ کنا والی لمے لمے کنا والی وہ تو نظر ہی کوئی نہیں آئی، وہ کدھر گئی؟ وہ تے رانا شہزاد صاحب نے آخیا لبدا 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 آ جائے گا، وہ تے مینوں بچا ہی لے گا، بگیاڑا تیرا کون ہے؟ تیرا کون ہے؟ تیرا تے وارث ہی کوئی نہیں۔ خدا دی قسم ہے، سانو اپنے مصطفیٰ کریم انہاں تے ماں نے، وہ ساڈے وارث نے۔ مجھے دنیا والو سلامت رکھے، جڑے نبی دے ذکر واسطے لہرا رہے ہو، لہرا کے کہہ لو مجھے دنیا والوں وارث نہ سمجھو، وارث ہے میرے پیارے۔ جیو بابا جی، اللہ تعالیٰ سلامت رکھے، جڑے بزرگاں نے ہاتھ بلند کیتے ہوئے، میری دعا ہے مولا اے
ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਹੱਥ ਬੁਲੰਦ ਕੀਤੇ ਨੇ ਮਦੀਨੇ ਦਾ ਤਾਜਦਾਰ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਹੱਥਾਂ ਤੋਂ ਫੜ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜੰਨਤ ਵਿੱਚ ਲੈ ਜਾਏ ਮੁਝੇ ਦੁਨੀਆ ਵਾਲੋ ਲਾਵਾਰਿਸ ਨਾ ਸਮਝੋ ਵਾਰਿਸ ਹੈ ਮੇਰੇ ਪਿਆਰੇ ਮੁਹੰਮਦ ਵਾਰਿਸ ਹੈ ਮੇਰੇ ਅੱਛਾ ਗੱਲ ਸੁਣੋ ਜਿਹਨੂੰ ਪੂਰਾ ਸ਼ੇਰ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਇਹ ਆਖੇ ਮੁਹੰਮਦ ਸੱਲਾ ਸੱਲਾ ਐਡਾ ਮਿੱਠਾ ਨਾਂ ਹੈ ਖੁਦਾ ਦੀ ਕਸਮੇ ਕਾਇਨਾਤ ਦੀਆਂ ਮਿਠਾਸਾਂ ਇਕੱਠੀਆਂ ਕਰ ਲਓ ਕਾਇਨਾਤ ਦੇ ਸ਼ਹਿਦ ਇਕੱਠੇ ਕਰ ਲਓ ਇੰਨੀ ਮਿਠਾਸ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਜਿੰਨੀ ਨਬੀ ਦੇ ਨਾਮ ਨੂੰ ਲਿਆ ਜ਼ੁਬਾਨ ਚ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਮੁਝੇ ਦੁਨੀਆ ਵਾਲੋ ਲਾਵਾਰਿਸ ਨਾ ਸਮਝੋ ਵਾਰਿਸ ਕਬਰ ਬੜੀ ਹਨੇਰੀ ਏ ਪਲਟਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਮਾਰਿਆ ਜਾਣਾ ਜਿੰਨਾ ਮਰਜ਼ੀ ਕੋਈ ਯਾਰ ਹੋਇਆ ਆਖੇਗਾ ਕਬਰ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਹੱਥਾਂ ਨਾਲ ਕੱਢਾਂਗਾ ਮੇਰਾ ਮਨ ਮੱਟੀ ਦੇ ਥੱਲੇ ਕੇ ਦੱਬ ਕੇ ਆ ਜਾਣਗੇ ਉਹ ਯਾਰਾਂ ਦੇ ਆਖੇ ਲੱਗ ਕੇ ਮਹਿੰਦੀ ਦੀ ਰਸਮ ਤੇ ਸ਼ਰਾਬ ਪੀਣ ਵਾਲੀ ਬਦਤਮੀਜ਼ੀ ਕਰਨ ਵਾਲਿਆ ਯਾਰਾਂ ਦੇ ਆਖੇ ਲੱਗ ਕੇ ਮਾਂ ਦੀ ਬੇਅਦਬੀ ਕਰਨ ਵਾਲਿਆ ਯਾਰਾਂ ਦੇ ਆਖੇ ਲੱਗ ਕੇ ਬਾਪ ਨੂੰ ਧੋਖਾ ਦੇਣ ਵਾਲਿਆ ਹਮਸਾਇਆਂ ਦੇ ਹਕੂਕ ਨੂੰ ਪਮਾਲ ਕਰਨ ਵਾਲਿਆ ਕਿਸੇ ਦੀ ਬੇਟੀ ਨੂੰ ਸ਼ਹਾਵਤ ਦੀ ਨਿਗਾਹ ਨਾਲ ਤੱਕਣ ਵਾਲਿਆ ਉਲਾਮਾ ਦੀ ਬੇਹੁਰਮਤੀ ਕਰਨ ਵਾਲਿਆ ਅੱਲਾ ਦੀ ਕਸਮ ਇਹਨਾਂ ਯਾਰਾਂ ਨੇ ਹੋ ਸਕਦੇ ਮੁੜ ਤੇਰੀ ਖਬਰ ਤੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਆਉਣਾ ਕਿਉਂ ਮੁਸਤਫਾ ਦੇ ਹੁਕਮ ਦੀ ਹੁਕਮ ਅਦੋਲੀ ਕਰਨ ਜਿਹਨੇ ਕਬਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਆ ਕੇ ਦੱਸ ਦੇਣ ਐ ਵੇਖ ਲੈ ਤੇਰਾ ਵਾਰਸ ਮੁਹੰਮਦ ਆ ਗਿਆ ਏ ਦੁਨੀਆ ਵਾਲੋ ਲਾਵਾਰਿਸ ਨਾ ਸਮਝੋ ਵਾਰਿਸ ਹੈ ਮੇਰੇ ਮੁਝੇ ਦੁਨੀਆ ਵਾਲੋ ਮੁਝੇ ਦੁਨੀਆ ਵਾਲੋ ਵਾਰਿਸ ਨਾ ਸਮਝੋ ਮੁਝੇ ਦੁਨੀਆ ਵਾਲੋ ਲਾਵਾਰਿਸ ਨਾ ਸਮਝੋ ਹੈ ਮੇਰੇ ਮੁਹੰਮਦ ਵਾਰਿਸ ਹੈ ਮੇਰੇ ਕੱਲ ਕੈਸੀ ਰਾਤ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਜਿਸ ਰਾਤ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅੱਲਾ ਦੀ ਰਹਿਮਤ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ ਕੋਈ ਤੋਬਾ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਹੈ ਕੋਈ ਗੁਨਾਹ ਵਾ ਤੂੰ ਮਾਫ਼ੀ ਮੰਗਣ ਵਾਲਾ ਲਾਜ਼ਮ ਨੇ ਰੋ ਰੋ ਕੇ ਆਖੀ ਮੌਲਾ ਮਾਫ਼ੀ ਦੇ ਇੰਜ ਨਜ਼ਰ ਚੁਕਾਏ ਤੇ ਦਿਲ ਵੱਲ ਕਰੇ ਤੇ ਦਿਲ ਬਰ ਵੱਲ ਕਰੇ ਤੇ ਅੰਦਰ ਅੰਦਰ ਹੀ ਆਖੇ ਮੌਲਾ ਮਾਫ਼ ਕਰ ਦੇ ਮੰਨਿਆ ਮੈਂ ਬੜਾ ਗੁਨਾਹਗਾਰ ਹਾਂ ਮੇਰੇ ਜਿਹਾ ਜੇ ਗੁਨਾਹਗਾਰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਤੇ ਤੇਰੇ ਜਿਹਾ ਬਖਸ਼ਣਹਾਰ ਵੀ ਤੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਨਾ ਮੌਲਾ ਮਾਫ਼ ਕਰ ਦੇ ਮੇਰੀ ਇੱਜ਼ਤ ਰਾਣਾ ਸਾਹਿਬ ਤਾਂ ਹੈ ਮੇਰੇ ਗੁਨਾਹ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਛੁਪੇ ਨੇ ਜ਼ੈਦ ਅਮਰ ਬਕਰ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਤਾਂ ਹੈ ਉਹਦੇ ਗੁਨਾਹ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਲੁਕੇ ਨੇ ਖੁਦਾ ਦੀ ਕਸਮ ਜਿਹਦਾ ਰਾਗ ਆਊਟ ਹੋ ਜਾਏ ਉਹ ਆਪਣੇ ਯਾਰ ਨੂੰ ਬੰਦੇ ਤੇਰੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਿਸੇ ਅੱਗੇ ਬਿਆਨ ਨਾ ਕਰੀ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਅੱਗੇ ਅਸੀਂ ਬੜੇ ਬਾਇੱਜ਼ਤ ਹਾਂ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਕਿ ਸਾਡੇ ਗੁਨਾਹ ਛੁਪੇ ਨੇ ਤੇ ਉਹ ਸਤਾਰੇ ਨਾ ਪਰਦੇ ਪਾਉਣ ਵਾਲਾ
او یارو نال غفار وی نا معافی منگو تے او معاف کرن والا اے میرے بدے ہاتھ نے جنی عمر گزر گئی نا انج کر کے نظر کر کے ایک واری دل وچ ہی آکھو مولا معاف کر دے وے نا مولا معاف کر دے خدا دی قسم ماں پیو مارن لگے تے اگے ہو جاندی کہندی کوئی گل نہیں غلطیاں بچیاں کول ہی ہوندیاں معاف کر دیو او جڑا 70 ماواں نال چوکھا پیار کرنے والا ہے اوے اودے اگے وی گڑ گڑا خدا دی قسم جدو بندہ دنیا تے آیا ہے نا اونوں کچھ نہیں کرنا آیا رونا اودوں وی اونوں آیا ہے اے چھوٹے چھوٹے بچیاں نوں پوچھو تانوں کی پرابلم ہے تسی تے بچے والی کیوں پھر روندے ہو بہلول دنانے ویکھے کہ بچہ نہ نکرے لگ کے پیا روے بہلول دنانے اودے سر تے ہتھ رکھیا کہ توں تے چھوٹا ہے توں کیوں رونے اوسا کہ میرے یار کھیلو کود پہ کر دے تے میں نہ رب نے سانوں کھیلو کود واسطے پیدا نہیں کیتا رب نے سانوں اپنی عبادت واسطے پیدا کیتا بچیا توں تے نابالغ ہے کیوں پیا رونا ہے اوسا کیا منیا میں نابالغ ہاں پر جدو میری ماں چولہے وچ اگ بال دی ہے نا جدو وڈیاں لکڑیاں نو اگ نہیں لگدی تے میری ماں چھوٹیاں لکڑیاں نو پہلو لگا لیندی میں رونا اس واسطے آ پتا نہیں جدو وڈے وڈے کافروں نو اگ نہ لگی بچہ سی نہ گل وی انہیں انج دی کیتی پتا نہیں رب پہلو سانوں نہ سٹ دے وے اس واسطے رونا میرے بدے ہاتھ نے موقع غنی مت جانو یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم او بگوڑیا او دوڑ جان والے آ جا اج وی تیرے کریم دی رحمت نو آوازا پی مار دی خدا دی قسم جتھے بابیاں دے آنسو جاری ہو جان او نکے نکے بچے رو پے جواناں دی خدا دی قسم سینے وچ عشق رسول ابالے پیا لیندے میری اے التجا تے استدعا ہے اس محفل دے پیغام نو ضائع نہ کرے جی جڑی کل دی رات آونی ہے نا میں نہیں آندا 100 نفل پورے پڑھے جی او یارو جے 100 پڑھتے رہے تے ساڈا دھیان گنتری علی ہویا تے اسی اللہ دا دھیان کیوں کراں گے دو وی پڑھ لو انج پڑھیا جے جدوں تہاڈا دل وی بھج گیا ہووے تے اکھاں وی بھج گئیاں ہو حضرت ابو موسیٰ شریف فرماند نے پہلی گل تے وے بندے نو رونا چاہیے امام طبرانی بیان کیتا دوسری گل ہے جے رونا نہ سکے اونوں رون والا منہ بنا لینا چاہیے اللہ کولو توفیق منگیا کر مولا سانوں رون والی اکھ عطا فرما اور داتا لی اجویری فرماند نے جے رونا نہ سکے تے رونے والا منہ بھی نہ بنا سکے تے اپنے مقدر تے رووے قرآن سنیا تیرا دل نرم نہیں ہویا اوے ادی سنیے تیرا دل نرم نہیں ہویا او کدو روے گا جڑا درد رسول وچ روے دنیا دیاں غماں تو چھٹکارا لب جاندا ہے میں اپنے استاداں دے جوڑیاں دا سہارا لے کے اے پیغام گلی گلی کوچے کوچے نگر نگر پیا دینا دنیا تے بیٹھ نہیں رہنا خدا دی قسم ایتھوں چلیا جانا ہے اے ماں باپ گناہ کرے نا بچہ تے اونوں متنبہ کر دین والدین نے جا میں تینوں آگ کیتا جا میں تینوں اپنے مال تو آگ کیتا لیکن رب نہیں آندا اے میرا بگوڑا بن گیا نہیں فجر پڑی تو میں تینوں صبح دا کھانا نہیں دینا رب نہیں فرماندا ظہر نہیں پڑی تو میں تینوں دوپہر دا کھانا نہیں دینا رب نہیں فرمایا کہ نہیں مغرب عشاء پڑی تے میں تینوں رات دا کھانا نہیں دینا رب نہیں آکھیا او ساری رات تاش کھیلن والیا تے جوے دے اڈے تے بہن والیا ساری رات رسم ہنا تے بدتمیزی کرن والیا تو صبح اٹھیا تے تیرا چہرہ غور نال ویکھی پھر وی اونجدا ہے کیوں نہیں بدلیا صدقہ مصطفیٰ دی آمد دا صدقہ مصطفیٰ دی ایک گناہ میرا ماں پیو ویکھے دیوے دیس نکالا لکھ گنا میرا مالک ویکھے پر دے لکھ گنا میرا مالک ویکھے پر دے پاون والا یہ جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے صاحبو انہاں لفظاں تے میں اپنی بات نو اس امید نال چھوڑنا چاہنا جڑے بے نمازی ہو نمازی ہو جاؤ
तेरी मेरी पेशानी ते सजदियां दा नूर नजर आना चाहिए। अपनी सोहबत ठीक करो, उलामा दे कोल बैठो, सुलहा दे कोल बैठो। ए जो बुजुर्ग रात नूं कोई 10-12 बाबे बैंदे ने ना, इन्हां दी पिंडलियां दबान दे बहाने इन्हां दे कोल बिया करो, फिर इन्हां कोल प्यारियां प्यारियां बातां सिखिया करो। जड़े मापियां दे ना फरमान हो, मापियां दे फरमा बरदार हो जाओ। जड़े नमाजी हो, चेक करना चाहते हो साड़ियां नमाजा कबूल ने कि नहीं, अपने घर जाके मापियां दा मुखड़ा वेखो। जे मापे राजी होई ना तो फिर तेरिया नमाजा भी कबूल ने, जे मापे नाराज होए तो ना तेरी नमाज कबूल है, ना जकात कबूल है, ना हज कबूल है। और अल्लाह दे हुजूर दुआ मंगो, अल्लाह दर्द रसूल में रोना नसीब हो जाए, जब हमारी मौत आए तो मदीना करीब हो जाए। आमीन बिजाह नबी जिल करीम वाखिर दावाना अनिलहमदुल्लाह रब्बिल आलमीन। तुसी अहबाब तशरीफ रखोगे, मेरे उस्ताद ये मुकर्रम रईसुल मुदर्रिसीन फखरुल मुतकल्लमीन हजरत अल्लामा मौलाना पीर मुफ्ती शाहबान कादरी साहेब जीदा मजदूहू, आप अगला प्रासी जड़ा किबला थोड़े सामने बयान कर दें। दुआ करना है या सदारती खुतबा उस्तादा फरमाना है, तुसी समात करोगे, मुझ गुनागार नु इजाजत दोगे। दुआ फरमाओ, अल्लाह अगला सफर आसान फरमाए।